हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं आप सब ठीक होंगे। आज का हमारा सबक है सबक नंबर 4, जुमला यानी सेंटेंस। तारीफ़ क्या है? फ़ारसी में मजमुआ दो या चंद कलमा अस्त की मानी व मकसूदी रा बयान कुनंद, मानी व मकसूदी रा बयान कुनंद आरा जुमला मी गोयंद, आरा जुमला मी गोयंद। कह रहे हैं कि किसी दो या चंद कलमों का ऐसा मजमुआ है कि मानी व मकसूदी रा बयान कुनंद, जो किसी मानी और मतलब को बयान करता है, उसे क्या कहते हैं? जुमला कहते हैं। जैसे उर्दू में भी यहाँ तारीफ़ दी गई है कि दो या चंद कलमों का ऐसा मजमुआ जो किसी मानी और मतलब को बताता है, उसे क्या कहा जाता है? जुमला कहा जाता है। इंग्लिश में डेफिनेशन क्या दी है सेंटेंस की? ए ग्रुप ऑफ वर्ड लाइक दिस विच मेक्स कंप्लीट सेंस, विच मेक्स कंप्लीट सेंस इज कॉल्ड सेंटेंस। यानी कि जिसका पूरा मतलब ज़ाहिर होता है उसे जुमला कहा जाता है। को समझना है। जैसे कि यहाँ एक मिसाल दी है। मिसाल क्या है कि इन किताबस्त, इन किताबस्त, ये किताब है। इन का मतलब होता है ये, किताब का मतलब किताब, और अस्त का मतलब होता है, यानी कि दिस इज़ अ बुक, दिस इज़ अ बुक। अब यहाँ है मन मीरावम, मन मीरावम, मैं जाता हूँ। मन का मतलब हमने पहले सबक में पढ़ा था, मन का मतलब होता है मैं। रवम, रफ्तन से रवद निकला, और रवद क्या था? माजी मुतलक का सीगा वाहिद गायब बन जाता है, और रवम क्या बनेगा? वो कलिम बन जाता है। तो रवम यानी कि फ़ेल हाल का जमा वाहिद मुतकल्लिम बन जाता है। मन मीरावम यानी कि मैं जाता हूँ, तो वाहिद मुतकल्लिम कलाम करने वाला जो होता है वो वाहिद मुतकल्लिम कहलाएगा। तो मन मीरावम, मैं जाता हूँ, यानी आई गो। ऊ यक किताब दारद, ऊ यक किताब दारद, उसके पास एक किताब है। ऊ का मतलब होता है वो या उस, एक किताब, एक किताब, दारद, दारद का मतलब होता है रखना, यानी कि वो एक किताब रखता है। अब अगर इसका सही मतलब निकालना हो तो क्या बनेगा? उसके पास एक किताब है। ही हैज़ अ बुक। हामिद आमद, हामिद आमद, हामिद आया, हामिद केम। अब इसमें आज का जो हमने सबक पढ़ा है वो जुमले के मुतालिक था, तो इसीलिए हम यहाँ थोड़े बहुत जुमले बनाना भी सीखेंगे कि किस तरह हम सेंटेंस बना सकते हैं। जैसे कि अगर हम लिखते हैं ये किताब, या ये लिखते हैं कि ये घर कितना बड़ा है, ये घर कितना बड़ा है, तो इसका क्या बनेगा? चे खाने बुज़ुर्गस्त। अब ये लिखते हैं कि ये किताब किसकी है, ये किताब किस, ये किताब किसकी है, तो इसका क्या बनेगा? इन किताब की अस्त। या हम ये लिख सकते हैं
این کتاب کیست، یہ کوشچن بنا. اور اگر یہی ہم نے انگلش میں لکھنا ہو تو انگلش میں کیا آ سکتا ہے؟ کیونکہ کوشچن ہے تو یہ بنے گا ہوز بک از دس. اب دوسرا اس میں لکھ سکتے ہیں وہ کون ہے. ابھی میں صرف یہ کوشچن لکھوا رہا ہوں کہ وہ کون ہے، تو کیا آئے گا؟ او کیست، او کیست یعنی کہ وہ کون ہے. اور انگلش میں کیا آئے گا؟ ہو از ہی، ہو از ہی. اب لکھ سکتے ہیں کہ آپ کے والد کا نام کیا ہے، تو کیا آئے گا اس کا؟ اس میں پدر شما چیست، اس میں پدر شما چیست. اور انگلش میں کیا آ سکتا ہے؟ وٹ از یور فادر نیم، وٹ از یور فادرس نیم. تو اس طرح یہ سینٹنس کہلاتا ہے، جملہ کہلاتا ہے. کوئی بھی آپ جملہ بنا سکتے ہو، ان کی آپ نے محنت کرنی ہے، کوشش کرنی ہے جملہ بنانے کی. جیسے کہ میں لکھتا ہوں میں اسکول جاتا ہوں، میں اسکول جاتا ہوں، تو کیا آئے گا؟ من با دبیرستان می روم. کیوں من میں کی بات آئی تو روم آیا، اور حال کی بات ہو رہی ہے تو می روم آیا. اور کیا آ سکتا ہے انگلش میں؟ آئی گو ٹو اسکول. تو اس طرح یہ ہم سینٹنس لکھتے ہیں اور ان کو لکھنے کے بعد تیار بھی کرنا ہے، تب جا کے ہمیں فائدہ ہوگا. اس کے علاوہ آپ کو کچھ ورڈ میننگ دینے ہیں، وہ آپ کو تیار کرنے ہیں. کی کا مطلب کیا آئے گا؟ کی کا مطلب آئے گا کون. قدام، قدام کا مطلب کون بھی آ سکتا ہے، کس بھی آ سکتا ہے، اور جو بھی آ سکتا ہے. ان تینوں کا ایک ہی میننگ آ سکتا ہے. کی یا چ وقت، چ وقت، اس کا میننگ کیا آئے گا؟ کب یا جب. اسی طرح چرا کیسے، کس طرح یا کیوں. کھجا کا مطلب کیا آئے گا؟ کہاں. اور اس کے علاوہ ہم ایک اور لکھ سکتے ہیں اس میں کو. کو کا مطلب بھی کہاں. چون کا مطلب کیا آئے گا؟
جب آئے گا، کیسے آئے گا، کب آئے گا۔ چگونے کا مطلب آئے گا کیسا یا کیسے۔ تو اس طرح یہ آپ کو تیار کرنے ہیں، تھوڑے سے اس میں میننگ میں نے دیے ہیں۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ سب کو پسند آ گئی ہوگی، یہ سارے آپ کو تیار کرنے ہیں، انگلش سیکھنے میں بھی ہی آسانی ہو۔ چلیے ملتے ہیں اگلے سبق میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔